नाज़रीन अदाब टीवी में आप तमाम का खैर मकदम है। नाज़रीन हमारे शहर एचूर को एजाज़ हासिल है कि यहाँ की जामा मस्जिद अनमुसला में अलीम दीन हाफिज़ क़ारी मौलाना रफ़ीक़ अहमद अनवारी कामिल निज़ामिया जैसे ख़तीब मौजूद हैं, जो अपने खिताबात में कौम की मुकम्मल रहनुमाई करते हैं। वो दीनी लिहाज से भी कौम की रहनुमाई करते हैं और दुनियावी लिहाज से भी कौम की रहनुमाई करते हैं। उनके खुतबात हुस्ना के नाम से किताबी शक्ल में भी मौजूद हैं। साथ ही साथ बड़े शौक़ से लोग सुनते हैं और उसको रिकॉर्ड भी किया जाता है। हमारे एक अजीज़ ने इनके खुतबात को रिकॉर्ड किया है, जिन्हें हम आपके सामने पेश करना चाहते हैं। इसको हमने मनसूबा ये बनाया था कि हफ्ता और इतवार को खुतबात जुमा के उन्वान से आपके सामने पेश करें, लेकिन इसकी एडिटिंग मुकम्मल होते होते वक्त लग गया है। लिहाजा पहली जो किस्त है वो हम आपके सामने इतवार नहीं बल्कि आज पेश कर रहे हैं। इंशाल्लाह आने वाले हफ्ता और इतवार से हम मुकम्मल तौर पर उनकी तकारीर के मजमूए को आपके सामने पेश करने की कोशिश करेंगे। हाज़िरीन मोहतरम, सामईन मुकर्रम, इंसान जब अपनी अक़ल को बरूए कार लाएगा, गौर करेगा, तो यकीनन इस नतीजे पर पहुँचेगा कि इस कायनात का कोई बनाने वाला है और जो है वही खालिक है और जो खालिक है वही मालिक है, जो मालिक है वही हाकिम है, जो हाकिम है वही हमारा माबूद है। तो अपने आप इसकी बारगाह में सजदा करने लगेगा। हाज़िरीन मोहतरम, सामईन मुकर्रम, रूए ज़मीन पर सबसे पहले अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उतारा, फिर आदम अलैहिस्सलाम के साथ हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम भी उतारी गई, फिर उनसे औलाद तवालुद व तनासुल का सिलसिला चल पड़ा। इंसान जब तक पैगम्बर की रहनुमाई में रहा तब तक मालिक का वफादार रहा, खालिक का विजदान रहा, और जब पैगम्बर दुनिया से रुखसत हुए तो फिर उसने मालिक को भुलाया, फरामोश किया। फिर इसके अंदर शैतानियत आती गई और वो बिगड़ता गया। जब इंसान बिगड़ता गया, इसकी इस्लाह के लिए अल्लाह ने पैगम्बरों का इंतज़ाम फरमाया कि पैगम्बर आते रहे, राह रास्त पर लगाते रहे। फिर ये सिलसिला इमामुल अंबिया हुजूर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तक चल पड़ा। आक़ाए कायनात हुजूर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंबिया की आखिरी कड़ी है। आपके बाद अब क़यामत तक कोई पैगम्बर नहीं, कोई नबी नहीं, कोई रसूल नहीं। आप ही इमामुल अंबिया हैं, आप ही ख़त्मुर रसूल हैं। हाज़िरीन मोहतरम, हम सब अल्लाह के फ़ज़ल से आक़ाए कायनात हुज़ूर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के उम्मती। हाज़िरीन व सामईन, अब हमारे सामने अल्लाह का क़ानून कुरान है, रसूलुल्लाह का उस्वा हमारे सामने अहदीस की शक्ल में, सीरत की शक्ल में मौजूद है। अलावा उसके इस्लाम ने जीने के पूरे अंदाज को सिखाया है। एक पैदाइश से लेकर मरते दम तक क्या करना है, सारी बातें खोल खल कर इस्लाम ने बयान कर दी। एक बंदे के लिए जब वो खुदा को पहचान ले तो अल्लाह के सिवा कोई और हुक्म नहीं। इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, सिर्फ अल्लाह का हुक्म। सूरह यूसुफ 12वें पारे में ये आया करीमा के बीच का एक टुकड़ा मैंने आपके सामने सुनाया है, जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, हुक्म सिर्फ अल्लाह का। अरे इस इलाके में आज कुछ साल पहले एक और मुसलमान हुकूमत गुजरी है, सल्तनत आसिफिया सल्तनत में आप देखेंगे उस वक्त का जो तख्त, उस तख्त के ऊपर उस वक्त का जो ताज है, उस ताज के ऊपर आज भी आप जाकर हैदराबाद में हाई कोर्ट में देखें, हाई कोर्ट के अंदर अभी तक भी पुराने फ़यान, पुरानी यादगार चीज़ें हैं। इसके अंदर ऊपर एक आयत करीमा का एक टुकड़ा, एक अरबी इबारत आपको मिलेगी, जिसके अंदर होगा अल अज़मतु लिल्लाह, अज़मत, बुलंदी, बरतरी अल्लाह के लिए। दरअसल हालांकि उस वक्त के बादशाह नवाब आला हज़रत मीर उस्मान अली खां थे, मगर ताज के ऊपर अल्लाह की अज़मत के गुण थे। ये
اس آصفیہ سلطنت میں ایک اچھی خوبو تھی، اور ان کی خدمت سے ان کے ایک اچھے استاد بانی جامعہ، فاؤنڈر آف جامعہ نظامیہ علامہ انوار اللہ خان جیسی شخصیت بھی ملی، جو اعلیٰ حضرت نواب میر عثمان علی خان کے بھی استاد تھے، اور بادشاہ کے والد محبوب علی خان ان کے بھی استاد تھے۔ پھر بعد میں اعلیٰ حضرت نواب میر عثمان علی خان کے بیٹے معظم جاں مفقم جاں، معظم جاں کے اس نام پر ہی یہ ہمارا گنج ہے، اب پتہ نہیں کیا کیا نام سے اس کو پکارا جا رہا ہے، تو یہ بھی ان کے شاگرد رہے، تو باپ دادا پوتے 3 نسلوں کے استاد رہے ہیں بانی جاں۔ اس کے باوجود بھی اپنے لیے نہ خزانہ چھوڑا نہ اپنی وراثت میں دولت چھوڑی، جو کچھ بھی تھا آخر دنوں میں اپنا کتابوں کا مکتب اور جو بھی ورثہ تھا وہ جامعہ نظامیہ کو دے دیا، اور دنیا سے گئے تو ہمیں ورثے میں جامعہ نظامیہ دے کر گئے۔ آج آپ کا نام میں مسجد میں لے رہا ہوں، جو دین کے لیے جیتا مرتا ہے اللہ اس کا نام زندہ جاوید بنا۔ تو حاضرین محترم، سامعین مکرم، العظمت للہ اس وقت آپ ہی اس وقت کے پرانے طبقے توغرے تمغے دیکھیں گے تو نکلے گا، تو عظمت کے گن اللہ کے لیے۔ تو کہنے کو بادشاہ جس کا حکم تھا اپنی رعایا پر جو چاہے حکم دیتا تھا، مگر العظمت للہ یہ جملہ یاد دلاتا تھا، تو کچھ بھی کر مگر سب سے بڑا عظیم اللہ ہے، عظمت اللہ کی ہے، برتری ہے، یہ دھیان میں رہتا تھا اللہ۔ تو بندے کے دھیان میں جب تک اللہ کی عظمت رہے وہ سیدھی راہ پر رہتا ہے، وہ ناانصافی نہیں کرتا، وہ ظلم نہیں کرتا، وہ زیادتی نہیں کرتا۔ تو روئے زمین پر انسان جب بسے آئے ہے، انسان کو اللہ نے بنایا تو اپنا خلیفہ جانشین، انی جاعل فی الارض خلیفہ، مگر انسان روئے زمین پر آئے سب ایک جیسے نہیں رہے، کسی میں گن ہوتے ہیں چلانے کے، کسی میں گن ہوتے ہیں سراپا سر جھکانے کے، مزاج سب کا ایک جیسا نہیں ہوتا۔ جن میں حکم چلانے کے گن ہوتے ہیں نا، آپ کبھی بھی ان کو اپنے تابع نہیں رکھ سکتے، اور جن کے مزاج میں فقیری، پھیری، محکومی ہوتی ہے، آپ اگر ان کو حاکم بنائیں گے سب کو سب کے گردوں میں غلامی کا طوق پہنا دیں گے۔ یہ مزاج کی بات ہے، اس لیے بہت ضروری ہوتا ہے کہ سربراہ بنانے سے پہلے سوچیں کس کو ہم اپنا سربراہ بنا رہے ہیں، کس کے ہاتھ میں ہم اپنی عزت بیچ رہے ہیں، کس کے ہاتھ میں ہم خود کو اس کے سپرد کر رہے ہیں، یہ سوچنے کی ضرورت ہے۔ سامعین مثال انسانوں کا مختلف رہا ہے، حاکم بھی محکوم بھی۔ اب جب حاکم کا مزاج رکھنے والے آتے گئے تو اپنے آپ اپنی حکومت بناتے گئے، اور پھر حکومتیں جب بنی تو تخت بھی آیا، تاج بھی آیا، اقتدار کے ساتھ تلوار بھی آئی، لاٹھی بھی آئی، ظلم بھی آیا، زیادتی بھی آئی، پھر گردنوں کے طوق بنتے گئے، انسانوں کے لیے جیل خانے بھی بنے، سزا خانے بھی بنے، تو کوئی حاکم بنا کوئی محکوم بنا۔ پھر یہ سلسلہ چڑھا فرعونیت کا، دادیت کا، ہارونیت کا، حامانیت کا، کہ جس میں کوئی بادشاہ رہتا تھا، باقی سب رعایا۔ حکم حاکم مرگ مفاجات، بادشاہوں کا مزاج، حکم حاکم جو وہ کہے سو کہے، اس کے مزاج کے خلاف۔ یہ سلسلہ چلا آقا کائنات حضور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد تک۔ آپ کی ولادت کے وقت ہی ارہاسات میلاد النبی کا ایک تاریخی پہلو یہ بھی ہے کہ اس وقت ساری دنیا کے جتنے بھی بادشاہ تھے سب کے تاج گر گئے، سب گر گئے۔ یہ اعلان تھا کہ اب انسانیت میں وہ غلامیت نہیں رہے گی، اب انسان غلام ہوگا تو صرف اللہ کا ہوگا، محکوم ہوگا تو اللہ کا، حکم چلے گا تو اللہ کا۔ پھر وہ وقت بھی آیا کہ آقا کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کو انسان کی غلامی سے نکالا اور بندے کو خدا شناس بنایا۔ یہ خاص بات یاد رکھیں، نبی کا یہ کام ہے کہ بندے کے اندر
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا جوہر اجاگر کیا کہ بندہ خدا کا ہو جائے. یہ سر جھکے گا تو اللہ کی بارگاہ، عبادت ہوگی تو اللہ کے لیے، حکم مانوں گا تو اللہ کے، تعظیم سب کی، عزت ماں کی بھی کرے، باپ کی بھی کرے، استاد کی بھی کرے، مرشد کی بھی کرے، بڑے بھائی کی بھی کرے، بزرگ کی بھی کرے، عالموں کی بھی کرے، صاحبوں کی بھی کرے، مگر عبادت کسی کے لیے سوائے اللہ کے اور کسی کے لیے نہیں، سجدہ اللہ کے سوا کسی کے لیے. یہ تعلیم آقا کائنات علیہ السلام نے دی اور خوب دی. صحابہ کرام صف اول کے تلاميذ محمد رسول اللہ ہیں. اب حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کہ اس جہان فانی سے رخصت فرمانے کے بعد اب حکم کس طرح چلے، حاکمیت کیسی ہو، تو صحابہ میں مشاورت ہوئی. مشاورت میں ایک بات رونما ہوئی، وہ تھی خلافت. اب تک راج تھا ملوکیت کا، ملوکیت یعنی بادشاہت، حکم حاکم، حاکم کا حکم، جو چاہے حکم دے، جس کو جب چاہے قتل کرے، جس کو جب چاہے جیل میں ڈالے، جس کی سمپتی پراپرٹی جب چاہے چھین لے. یہ حکومت تھی. اس مزاج کو ختم کیا اسلام نے. اب اس کے بعد باب خلافت کھلا. اللہ اللہ، پہلے خلیفہ مسلمانوں کے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اب یہ خلافت کیا؟ ذی شعور صاحب رائے کی رائے پر مسلمانوں کے اندر کسی کا انتخاب ہو. یہ ایک حکومت کا طریقہ. دوسرا طریقہ جو آج ساری دنیا میں چل رہا ہے، جمہوریت. ایک ہے ملوکیت جہاں بادشاہ کا حکم اور کسی کا نہیں. ہے خلافت، یہاں صاحب رائے، اہل علم، اصحاب الرائے کی رائے سے کسی کا انتخاب ہو اور وہ پوری قوم کی خدمت پر معمول ہو. تیسرا آج کی جمہوریت، اس میں زیادہ لوگوں کی رائے پر کسی کا انتخاب. مختصر اب یہ کیا ہوتا ہے، الیکشن کا موقع ہے، ووٹ دو، جس کو زیادہ ووٹ ملے وہ حاکم. یہ اور بات ہے، ووٹ دینے سے پہلے کا مزاج الگ ہوتا ہے، ووٹ لینے کے بعد کا مزاج الگ ہو جاتا. یہاں زیادہ لوگوں کی رائے. بعض لوگ یہ سوچتے ہیں جمہوریت اور خلافت میں فرق کیا ہے. بڑا فرق ہے. خلافت میں صاحب رائے، اصحاب الرائے، رائے کی صلاحیت والوں کی رائے لی جاتی ہے. جمہوریت میں سب کی رائے لی جاتی ہے. فرق سمجھ میں آ گیا. اب سب کی رائے میں سب ہے، اچھی رائے بھی ہو سکتی ہے، غلط رائے بھی ہو سکتی ہے. اسلام میں صاحب الرائے بیٹھ کر کے حضرت ابو بکر صدیق خلیفہ بنے. اس لیے ایک جمہوری لیڈر، اس کو سارے لوگ چن کر لاتے ہیں، اس میں اور ایک خلیفہ میں فرق کیا ہوتا ہے. آپ دیکھیں ایک خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق خلیفہ منتخب ہوئے، صبح کپڑے کندھے پر ڈالے کر باہر نکلے. صحابہ جمع ہوئے، آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ مسلمانوں کے خلیفہ ہیں، ان کی جان و مال کے محافظ ہیں، ان کی دیکھ بھال کرنے والے ہیں، آپ کپڑے لے کر نکل رہے ہیں. کہا بھائی کاروبار میرا، دھندا ہے میرا، تجارت، کپڑے بیچوں گا، تجارت کروں گا، جو پیسے آئے گے میرے بیوی بچوں کو پالوں گا. اگر میں وہ نہیں کروں گا تو میرے گھر والوں کا پیٹ کیسا. صحابہ نے تب بیٹھ کر کے رائے دی. کہا کہ نہیں، آپ کی تنخواہ مقرر کی جائے گی، آپ تنخواہ لیں، اتنی تنخواہ، اس تنخواہ پر آپ کا گھر چلے گا، آپ کوئی کام نہیں کریں گے. ایک بات یاد رہے، یہاں ایک مسئلہ بتاتا ہوں. بعض لوگ اماموں کی، مؤذنوں کی تنخواہ پر من مانی باتیں کرتے ہیں. اسلام کے بارے میں کسی کو کچھ بولنے کا حق نہیں، یہ بات یاد رہے. علماء کو علم ہے حلال حرام کا، وہی جانتے ہیں. امام سب کی طرح سائیکل چلانے لگے، گاڑی چلانے لگے، سب کی طرح ٹماٹر بیچنے لگے، ترکاری بیچنے لگے. آپ بتائیے کیا نمازوں میں سکون ہوگا؟ بس اوقات دین بھی سیکھنا، دنیا بھی سیکھنا. بھائی دنیا سیکھنے کون لوگ ہے؟ اچھا ایک حافظ ٹیلر بھی بنتا، اب ٹیلرنگ بھی کرتا، اس کے بعد تراویح بھی پڑھاتا. اب اس کا قرآن پیچھے ٹھہر کر سنتے وقت تم آج بولتا پارا پڑھا تو کہیں کام کا نہ. معاف کرتے، ایک شخص دین پر لگ گیا ہے
सब समझें कि इसकी मेहरबानी। इमाम बना, मुअज्जिन बना, रात को हम जो है 5 बजे सोए रहते, बेचारा मुअज्जिन 5 बजे कैसी भी हालत रहो उठकर भाग कर आके टेबल खोल के सफाई करके अजान दे रहा, इतनी बड़ी जिम्मेदारी निभा रहा, खुदा की तरफ से निदा दे रहा, तो इमाम आकर नमाज पढ़ा रहा है। ये जिम्मेदारी हमारे सर से टली तो एहसान मानना चाहिए। बड़ी बड़ी बात, अरे एक डॉक्टर को कभी नहीं बोले हाफिज बन, इंजीनियर को कभी नहीं बोले मौलवी बन, और यहाँ इमाम को बोल रहे थे जरा डॉक्टर भी बनना था, इंजीनियर भी बनना था। क्यों? ये तो की सोच अपनी मनमानी। इमाम या मुअज्जिन अगर कुछ करता है तो उसको तनख्वाह लेने का हक है या नहीं है, उसमें उलमा का इख्तलाफ है। मगर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब कपड़े लेकर निकले, साहबा ने कहा कि नहीं, आपको तिजारत करने की अब इजाज़त नहीं, तो आप तिजारत छोड़ें, आप खिलाफत संभालें। तो खिलाफत संभालने के लिए तिजारत छोड़ना पड़ा, उसके इवज़ में आपकी तनख्वाह मुकर्रर की गई। बात समझ में आ गई? ये है इस्लामी नज़रिया कि कोई दीन की खिदमत में बैठ जाए तो तब आवाम का काम है कि आप मस्जिद संभालिए, आप मुसल्ला संभालिए, आप इमामत संभालिए, आपका काम क्या है हम कर। ये बेहतर तरीका है और मुझे बड़ी खुशी होती है। मैं रास्ते में डॉक्टर का मेरे लिए मशवरा है कि आप पैदल चलो। आज तक मुझे आप हजरात ने पैदल चलने नहीं दिया, मैं 3 खंडील तक चल ही नहीं सकता। ऐसा नहीं कि मेरे अंदर चलने की ताकत नहीं, ये आपकी मेहरबानी चलने नहीं देते। दरअसल दूसरी बात है, बोले मुझे साहब चलना रहा तो कोई और मकाम पर मैं गाड़ी लेकर जाऊँगा, पैदल जाते। अल्लाह इस मोहब्बत को बाकी रखे, ये सच्चे खुलूस है। मैं चाहता हूँ हर मस्जिद के इमाम का एहतराम वैसा ही कीजिए, हर मस्जिद के मुअज्जिन का एहतराम वैसा ही कीजिए। अल्लाह हमारे लोगों को समझदारी अता फरमाए। तो हाज़िरीन मोहतरम, सामईन मुकर्रम, यहाँ से मसला हल हो गया इमाम, मुअज्जिन या दीनी खिदमत पर मामूर आदमी की तनख्वाह का। अब ये देखें वो करने लगे, मगर जब तनख्वाह की बात आई, कहा गया कि आपके घर को रोज़ाना एक बकरी का गोश्त, बकरी का गोश्त, आपकी बीवी है, बच्चे हैं, पूरे कुंबे के लिए एक बकरी का गोश्त और इतना गंदम आपके घर भिजाया जाएगा। अब जो फैसला ले रहे हैं साहब उसमें कह रहे हैं बकरी का गोश्त दिया जाएगा, सिरी पाया वजड़ी नहीं। अल्लाह, एक तरफ खलीफा, दूसरी तरफ हुक्म राय वालों का, कहा कि आप तुझे नहीं दिया जाएगा। आप भी सर झुकाकर मान लेते, जो तय करें सो तय करें। खिलाफत चली, कुछ दिनों के बाद आपने फिर साहबा को जमा करके राय दी, मेरे घर में अब हालात अखराजात बढ़ गए, इसमें कुछ इजाफा करो। तो खलीफा बैतुल माल का मालिक, पूरी कौम का मालिक, कौम से दरख्वास्त कर रहा है असहाब राय से कि मेरी तनख्वाह बढ़ा दो। ये है मिजाज इस्लामी। और यहाँ पूरी कौम रोड पर निकल कर दरख्वास्त दे रही है, मगर कोई सुनने वाला नहीं, ना किसानों की सुनने वाला है, ना मुसलमानों की सुनने वाला है, ना दलितों की सुनने वाला है, ना एहतजाज करने वालों की सुनने वाला है। सब ताले दाले बैठे हुए, बल्कि उल्टा लाठियां बता रहे हैं। कौम को जागने की ज़रूरत है, अपना हक मांगने का सलीका सीखने की ज़रूरत है। मैं तो बात कड़वी है फिर भी खुली कहता हूँ, जितनी जुर्रत हम अपने इमामों आलिमों के खिलाफ बोलने में कर रहे हैं ना, उतनी जुर्रत इन झूठे नेताओं के हक में बोलने के लिए लाए। जितनी बेदिली से बेदर्दी से बोल देते, 20 साल 25 साल इमामत पर रहा, 30 साल मुअज्जिनी पर रहा, उसके ऊपर बोलने पर रहे। इन झूठे नेताओं पर बोल, जो वोट देने से पहले गुलामी का ऐलान करते हैं, वोट लेने के बाद सबको गुलाम बना देते हैं।